अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं इंजीनियर मोहम्मद यूसुफ और आप सब देख रहे हैं माइनिंग इनसाइट यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपको याद होगा कि चंद दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी और आपको ये इन्फॉर्मेशन दी थी कि गिलगित बल्तिस्तान गवर्नमेंट ने माइनिंग से बैन लिफ्ट कर दिया है और उसको डिजिटलाइज करने का प्लान भी कर लिया है। कल यानी 6 जनवरी 2025 फर्स्ट डे था कि जब ऑनलाइन लीज़ों पे एप्लीकेशंस वसूल करना शुरू की। इन 2 दिनों में टोटल कितनी एप्लीकेशंस आई हैं, गवर्नमेंट को कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ है, इससे पहले टोटल एप्लीकेशंस कितनी थी और गवर्नमेंट को कितना रेवेन्यू जनरेट होता था, ये तमाम इंफॉर्मेशन मैं आज के इस वीलॉग में आपके साथ शेयर करूंगा। आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको काफ़ी मालूमात मिलेंगी। जो दोस्त चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको रेगुलर वीडियोस मिलती रहें। जी नाज़रीन, जैसा कि मैंने जिक्र किया कि कल यानी 6 जनवरी 2025 को फर्स्ट डे था गिलगित में ऑनलाइन लीज़ों की एप्लीकेशन वसूल करने का, और एक ही दिन में रिकॉर्ड एप्लीकेशंस आई। तकरीबन 780 के करीब एप्लीकेशंस एक दिन में रिसीव हुई और आज यानी दूसरा दिन था 6 और 7 2 दिन में 1000 से ज्यादा एप्लीकेशंस रिसीव हुई, जो कि एक रिकॉर्ड है। इससे पहले यानी कि गिलगित बल्तिस्तान में जब से माइनिंग डिपार्टमेंट बना और लीजिंग का सिस्टम स्टार्ट हुआ, उस वक्त से लेके अब तक मैंने तकरीबन 1 माह पहले गिलगित का विजिट किया था और डायरेक्टर साहब से मेरी डिटेल मुलाकात हुई। उनके साथ एक मैंने इंटरव्यू भी किया जो कि आप दोस्तों ने यकीनन देखा होगा। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपने नहीं देखा तो वो भी देखिएगा कि उस वक्त तक यानी इस बैन के लिफ्ट होने तक गिलगित में टोटल कितनी लीजें थी। वो थी 249 टोटल लीजें अभी तक जो इशू हुई थी गिलगित में, जिनमें 130 लीजें माइनिंग लीजें थी यानी माइनिंग लाइसेंस थे, जबकि 119 जो एप्लीकेशन थी वो अभी ईएल थी यानी एक्सप्लोरेशन लाइसेंस थे। टोटल 249 माइनिंग लीजें इशू हो चुकी थी, जिनमें मैंने जिक्र किया कि 130 जो है वो माइनिंग लीजें हैं और 119 एक्सप्लोरेशन लीजें हैं, जबकि 250 से 300 के दरमियान उसकी एग्जैक्ट फिगर्स उस वक्त वो नहीं बता सके थे। 250 से 300 के दरमियान एप्लीकेशंस पेंडिंग थी, यानी कि अगर हम 300 भी अज्यूम कर लें तो 300 और 250 550 एप्लीकेशंस टोटल अभी तक वो थी, जिनमें 250 लीजें दी जा चुकी हैं और 250 के करीब ही पेंडिंग थी। यानी कि आप कह सकते हैं कि 500-550 के करीब टोटल अभी तक की एप्लीकेशंस थी, जबकि जस्ट 2 दिन में मिनरल डिपार्टमेंट में जो लीजें अप्लाई हुई हैं वो 1000 एप्लीकेशन से ज्यादा है, जिसमें डेफिनेटली तमाम मिनरल्स की होंगी। उसकी डिटेल अभी मेरे पास नहीं है, उसमें मेटालिक मिनरल्स की कितनी है, इंडस्ट्रियल मिनरल की कितनी है या डायमेंशन स्टोन्स की एप्लीकेशंस कितनी है, लेकिन टोटल लीजें जो अप्लाई हुई हैं, जो एप्लीकेशंस रिसीव हुई हैं ऑनलाइन सिस्टम के जरिए से, वो तकरीबन 1000 से ज्यादा है। और जो मिनिमम फीस रखी है जिसके साथ एप्लीकेशंस जमा होती है वो 50,000 रुपीज है। तो आप ये कैलकुलेट कर लीजिएगा कि 2 दिन में डिपार्टमेंट को जो रेवेन्यू जनरेट हुआ है वो 5 करोड़ रुपया है। 50 मिलियन रुपीस का रेवेन्यू जनरेट हुआ है जस्ट इन 2 डेज में, जबकि इससे पहले जो 2020 से पहले डायरेक्टर साहब ने वो जिक्र किया था कि उन्हें जो टोटल साल में रेवेन्यू जनरेट होता है वो 50 लाख के राउंड में था। और मैंने उनसे हैरत से ये क्वेश्चन भी किया था कि क्या ये इनकम रोजाना की है या सालाना की, तो उन्होंने उसको क्लियर किया कि नहीं, ये एनुअल रेवेन्यू जनरेट हुआ है, डिपार्टमेंट को होता था 2020 से पहले
تقریباً 50 لاکھ روپے سالانہ، جبکہ اس کے بعد یعنی 2021-22-23 میں جو ریونیو جنریٹ ہوا وہ تقریباً کوئی بقول ان کے کہ 3 سے 4 کروڑ کے اراؤنڈ ریونیو جنریٹ ہوا ہے، جبکہ آن لائن اپلیکیشن کے ذریعے سے جسٹ ان 2 days میں 5 کروڑ کا ریونیو ڈپارٹمنٹ کو جنریٹ ہوا ہے۔ تو یہ جسٹ ایک کمپیریزن میں نے دیا کہ آن لائن سسٹم کے ذریعے سے جب آپ ڈیجیٹلائز کرتے ہیں تو ڈپارٹمنٹ کو کتنا زیادہ اس سے فائدہ ہوا یا ہوگا، اور اس سے جب فردر ایکسپلوریشن ورک ہوگا کتنے سارے لوگوں کو روزگار ملے گا، وہاں پہ انڈسٹری ڈیولپ ہوگی اور کام کریں گے۔ اب اس کے اوپر جو ایسوسیشن ہے پاکستان جیمز اینڈ منرلز ایسوسیشن PGM میں، ان کے اپنے تحفظات ہیں اور انہوں نے اس کو کورٹ میں اپیل بھی کی ہے، اور شاید اس کے اوپر سٹے ہو گیا ہے، سٹے تو کورٹ نے دے دیا، لیکن آج میری بات ہو رہی تھی ایک دوست کے ساتھ تو انہوں نے کہا شاید سٹے خارج ہو گیا ہے، لیکن بہرحال وہ ایک جو ایسوسیشن ہے ان کے اپنے تحفظات ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈپارٹمنٹ کو ان کے تحفظات بھی دور کرنے چاہیے کہ ڈیفینیٹلی وہ ایک سٹیک ہولڈرز ہے، ایک ایسوسیشن ہے جو سیکٹر کو ریپرزینٹ کرتی ہے، اور ان کی ایک اچھی خاصی اسٹرینتھ ہے، ان کا اسٹیک ہے۔ تو اگر سٹیک ہولڈرز کو ساتھ ملا کے اگر وہاں پہ جو مائننگ کنسیشنز بنے ہیں، کنسیشن رولز بنے ہیں، ان کو اس طریقے سے کیا جائے کہ جس سے سٹیک ہولڈرز کو بھی کوئی اعتراض نہ ہو اور گورنمنٹ اس کو ڈیجیٹلائز بھی کرے، ٹھیک ہے جی۔ ڈیفینیٹلی آج کا دور یا آنے والا جو ٹائم ہے وہ ڈیجیٹلائزیشن کا ٹائم ہے، دور ہے۔ ہم اس سے جو ٹیکنالوجی آ رہی ہے، سہولیات آ رہی ہیں، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن اگر ایسوسیشن اسٹیک ہولڈرز کے جو اعتراضات ہیں اور اگر جینوئن اعتراض ہے تو ڈیفینیٹلی ہم انہیں ایڈریس کرنا چاہیے، انہیں کنونس کرنا چاہیے، اور مل کے کوئی ایسی پالیسی بنائی جائے جس سے سیکٹر کو آگے لے کر جایا جا سکے، سیکٹر میں ترقی ہو۔ تو میں اسی طریقے کی مزید جو اپڈیٹس آئیں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، کہ لیکن یہ جسٹ 2 دن کی اپڈیٹس میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی کہ تقریباً 1000 سے زیادہ اپلیکیشنز 2 دن میں ریسیو ہوئی ہیں۔ ایک فرسٹ ڈے پہ تقریباً 780 اپلیکیشنز آئیں، اور سیکنڈ ڈے پہ تقریباً کوئی 300 کے اراؤنڈ اپلیکیشنز آئیں۔ تو اس طریقے سے جو ڈپارٹمنٹ کو ریونیو جنریٹ ہوا ہے وہ ماشاءاللہ کوئی 50 ملین پلس کا ریونیو جنریٹ ہو گیا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کا منرل سیکٹر انشاءاللہ گرو کرے گا، لوگوں کو روزگار ملے گا اور معیشت بہتر ہوگی، اور انشاءاللہ پاکستان میں ترقی کی نئی راہیں کھلیں گی۔ تو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو ریگولر ویڈیوز ملتی رہیں۔